शख्सियत रशीद अहमद पूरा बरादरान की तरफ से जलसा मुनक्किद किया गया, जिसमें हज़ारों की तादाद में कारकुनों ने शिरकत की है। जलसे में हल्का NA 125 MNA के उम्मीदवार मलिक मोहम्मद अफजल खोकर, PP 166 से MPA के उम्मीदवार मलिक अंस महमूद एडवोकेट समेत साबिक UC चेयरमैन राना अहमद सईद, सदर यूथ विंग PP 166 हाफिज राना मोहम्मद खालिद, मलिक जमशेद खोकर समेत सियासी रहनुमाओं ने खसूसी शिरकत की। जलसे से खिताब करते हुए उम्मीदवार बराए MNA मलिक मोहम्मद अफजल खोकर का कहना है कि मांगा मंडी की गयूर अवाम ने आज साबित कर दिया कि वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून से बेपनाह मोहब्बत करती है। मांगा मंडी की अवाम ने सबसे ज्यादा लीड के साथ जितवाया है। उम्मीद है कि 8 फरवरी का सूरज मुस्लिम लीग नून की कामयाबी की नवीद लेकर तुलू होगा और अवाम रोशन मुस्तकबिल की खातिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कामयाब करेगी। आगे बढ़े और आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का शदीद सर्दी में रात गए पंजाब कबीना के हमरा कुर्बान लाइंस का दौरा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी और सूबाई वज़रा ने कुर्बान लाइंस में पुलिस की रिहाइश गाहों की तामीर के मंसूबे पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया। तफसीलात के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर ने मंसूबे पर होने वाली पेशरफ्त के बारे में आगाह किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने रिहाइश गाहों में जारी कामों का मुआयना भी किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने रिहाइश गाहों से की फिनिशिंग वर्क को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हदायत की। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का कहना था कि फिनिशिंग वर्क में आला मयार को बरकरार रखा जाए। पुलिस के लिए बेहतरीन रिहाइशगाह भी बनाई जा रही है। 31 जनवरी से कबल अपार्टमेंट्स के 3 फ्लोर मुकम्मल करके पुलिस अफसरों को अलॉट कर दिए जाएंगे। सहाफ़ी वज़ीर आला ने पंजाब के सहाफ़ियों से किया गया वादा पूरा कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का प्रोफेशनल सहाफ़ियों को रिहायशी प्लॉट्स देने का ऐलान। मोहसिन नकवी का कहना था कि पंजाब की तारीख में पहली बार सहाफ़ी बरादरी को शफाफ कुरानंदाजी के जरिए रिहायशी प्लॉट्स दिए जाएंगे। प्रिंट और इलेक्ट्रिक मीडिया के रिपोर्टर्स, फोटोग्राफर्स और कैमरामैन को मजमूई तौर पर 3300 प्लॉट्स दिए जाएंगे। रिपोर्टर्स को शफाफ कुरानंदाजी के जरिए 7 मरले का प्लॉट दिया जाएगा। शफाफ कुरानंदाजी के जरिए कैमरामैन और फोटोग्राफर्स को 3 मरले का प्लॉट दिया जाएगा। प्लॉट के हसूल के लिए अहलियत का इश्तिहार कल 22 जनवरी को अखबारात में दिया जाएगा। PP 180 में मिली मुस्लिम लीग के उम्मीदवार प्रोफेसर सैफुल्लाह कसूरी ने डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। मिली मुस्लिम लीग अमली तौर पर सियासत में उतर चुकी है। मुख्तलिफ मकामात पर कॉर्नर मीटिंग्स में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो कैफियत और सूरत हाल है वो पाकिस्तान की अवाम के सामने है। पाकिस्तान की अवाम इस वक्त हद से ज़्यादा बेदार हो चुकी है। पाकिस्तान की अवाम रिवायती सियासतदानों और इंतशार पसंद सियासतदानों से उकता चुकी है। इस वक्त अवाम का जो रुझान है पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के उम्मीदवारान की तरफ माइल है। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग ही गुलामी से आज़ादी का वाहिद हल है जो आपको गुलामी की जंजीरों से निकाल कर नजरिया पाकिस्तान वाला पाकिस्तान दिलवा सकती है। जहांगीर तरीन ने मुल्तान में फ्री मेडिकल कैंप का इफ्तिताह कर दिया। फ्री मेडिकल कैंप जहांगीर तरीन के ताउन से लगाया गया। मेडिकल कैंप में मरीजों के टेस्ट, चेकअप, अदवायात फराहम की जा रही हैं। जहांगीर तरीन की जानिब से मोबाइल मेडिकल कैंप की सहूलत भी फराहम की जा रही है। मोबाइल मेडिकल वैन्स के जरिए लोधरा और मुल्तान में लोगों की दहलीज पर सेहत की बुनियादी सहूलियात की फराहमी जारी है। फ्री मेडिकल कैंप में जहांगीर तरीन के बेटे अली तरीन भी उनके हमरा मौजूद थे। पत्तों के गहलन बाईपास पर चार नामालूम मुसल्लह अफराद की टायर शॉप पर वारदात। डाकू दुकानदार को गन पॉइंट पर तशद्दुद का निशाना भी बनाते रहे। पत्तों की डकैती की वारदात और तशद्दुद की वीडियो सामने आ गई। गहलन बाईपास पर 4 नामालूम मुसल्लह अफराद ने टायर शॉप पर वारदात की और गन पॉइंट पर तशद्दुद का निशाना भी बनाते रहे। डाकू दुकानदार से हजारों रुपए नकदी, लाइसेंसी असलहा और मोबाइल फोन वगैरह लूट कर फरार हो गए। इतला मिलने पर थाना सदर पुलिस मौका पर पहुंच गई। कमिश्नर और DG LDA की छुट्टी के रोज भी मंसूबों की मॉनिटरिंग जारी। बंद रोड मंसूबे का दौरा किया। कमिश्नर DG ने कंट्रोल्ड एक्स कॉरिडोर मंसूबे के पैकेज 2 का दौरा किया। पैकेज 2 के हाई रोड्स एरिया पर फिलिंग का काम तेजी से जारी है। पैकेज 2 पर असफाल्ट का काम आज से शुरू कर दिया जाएगा। मशीनरी तैनात कर दी गई। पैकेज 2 पर काम में तेजी 51% तक पहुंच गया। 5000 से जायद वॉल पैनल्स भी इंस्टॉल कर दिए गए।
लाहौर में एसपीसीटी की सरबराही में मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। शफीकाबाद शहर के दाखिली रास्ते से मनशियात की तरसील नाकाम बना दी गई। शफीकाबाद पुलिस की खुफिया इत्तला पर बड़ी कार्रवाई, मनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम के कब्जे से लाखों मालियत की 5 किलो 20 ग्राम हेरोइन बरामद की गई है। मुलजिम को खुफिया इत्तला पड़ने पर हेरोइन समेत गिरफ्तार किया गया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन बातातिल जारी 22 बिजली चोर गिरफ्तार कर लिए गए। तर्जमान लेसियों के मुताबिक 24 घंटों के दौरान कुल 429 कनेक्शन बिजली चोरों में मुलविस पाए गए। 177 के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। पकड़े जाने वाले 8 कनेक्शन में कमर्शियल, 1 ज़राई और 420 डोमेस्टिक थे। लाहौर के इलाका अमीर चौक में अफसोसनाक हादसा, नौजवान जहां भाग हो गया। अमीर चौक में कंटेनर उलट गया, मोटरसाइकिल सवार और राहगीर नीचे आ गया। 21 साल खुर्रम नबी मोटरसाइकिल सवार नौजवान मौका पर जहां भाग हो गया। सीटीओ लाहौर अमारा अतर के हुक्म पर ड्राइवर और कंडक्टर गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक कंटेनर को रोड से हटाने के लिए कोशिश जारी है। जल्द अज जल्द रोड को क्लियर करवा दिया जाएगा। सीटीओ लाहौर हमारा अतर का बड़ा इकदाम, मजीद 3 लाइसेंस सेंटर्स कायम कर दिए गए हैं। शहरियों की सहूलियात और आसानी के लिए 3 नए टेस्टिंग सेंटर कायम कर दिए गए हैं। मिसाक सेंटर कान्हा में भी टेस्टिंग की सहूलत फराहम कर दी गई है। अब कान्हा, गजुमता, कसूर और दीगर सोसाइटीज़ की रिहायशों के लिए दूर दराज सफ़र नहीं करना पड़ेगा। आगे बढ़े और आपको बताएं, आजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का डीआईजी सिक्योरिटी डिवीजन के ज़ेर तकमील दफातर का दौरा। आजी पंजाब ने फिनिशिंग के जारी कामों का जायजा लिया, हदायत जारी की। आजी पंजाब का कहना था कि सिविल वर्क मुकम्मल, तज़ीन और आराइश आला मेयार के मुताबिक जल्द अज जल्द मुकम्मल की जाए। डीआईजी सिक्योरिटी डिवीजन के नए दफातर का इफ्तिताह जल्द किया जाएगा। हुकूमत पंजाब के ताउन से पुलिस दफातर और थानों की अपग्रेडेशन की गई है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, कसूर में एनए 133 हल्का 180 में नून लीग की उम्मीदवार मलिक मजहर राशिद खां इस्तेकाम पाकिस्तान के उम्मीदवार सरदार मोहम्मद आशिम डोगर के हक में दस्तबरदार हुए हैं। आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने वाले मलिक मजहर रशीद मुस्लिम लीग नून की हदायत पर इलेक्शन से दस्तबरदार हो गए हैं। पीपी 180 से मुस्लिम लीग नून की हमायत याफ्ता उम्मीदवार साबिक टिकट होल्डर पार्लियामानी सेक्रेटरी चौधरी एहसन रजा खां और मलिक मजहर रशीद खां इस्तेकाम पाकिस्तान से सीट एडजस्टमेंट के बाद आज़ाद हैसियत से इंतखाबी निशान रीच से इलेक्शन लड़ रहे थे। दोनों उम्मीदवारों को पार्टी सदर शहबाज शरीफ ने तलब किया। मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद मलिक मजहर रशीद दस्तबरदार हो गए, जबकि चौधरी एहसन रजा खान ने साफ इनकार कर दिया। समुंदरी में सियासी गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। समुंदरी में पीपी 104 के गांव 195 गाफबे में सख्त सर्दी भी है। साबिक उम्मीदवार चेयरमैन यूसी 105 हाजी मोहम्मद अशरफ के डेरा पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार चौधरी फारूक अरशद और एनए 98 के उम्मीदवार हाफिज मुमताज के इस्तकबाल के लिए अहले इलाका जमा हुए, जहां पर हमारे नुमाइंदे उस्मान कादरी मौजूद हैं। जी उस्मान, क्या सूरत हाल है, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ समुंदरी के हल्का पीपी 104 के अंदर। यहाँ पे 195वां गांव है समुंदरी का, यहाँ पे मौजूद हूँ और यहाँ पे एक सियासी डेरे पे मौजूद हूँ। यहाँ पे कुछ दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं, देहाती मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि जो सियासी सरगर्मियाँ हैं वो किस तरीके से उन्होंने स्टार्ट की हुई हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम जी। हमारा इलाका बहुत पसमानदा इलाका बन चुका है। हम लोग बहुत परेशान हैं, बहुत तंग हैं। हम काश्तकार हैं और हमें कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। हमने ये फैसला किया कि जो हमारे हलके के नौजवान क़यादत जो अभी आई है, फ़ारूक अरशद है, हाफिज़ मुमताज़ साहब हैं, हम इनको सपोर्ट करना चाहते हैं। पार्टी ये खा जिसमें भी जाएँ, ये आज़ाद इलेक्शन के तौर पे ये आए हमारे पास और हम इंशाल्लाह चाहते हैं कि इनको हम सपोर्ट करवाएँ और को हमारे इलाके का कुछ पुरसाने हाल हो जाए। हमारे साथ इस वक्त नायब नाज़म साबका नायब नाज़म चौधरी सही साहब एडवोकेट मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी सर, बताइएगा कि किस तरीके से जो सियासी सरगर्मियाँ 195 में जारी हैं और किस सपोर्ट में 195 के लोग किस सपोर्ट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ तक सियासत का ताल्लुक़ है तो जो पॉलिटिकल सरगर्मियाँ जारी हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो कैंडिडेचर खड़े किए गए हैं, फ़ारूक अरशद साहब जिनका इंतखाबी निशान बोतल है और हाफिज़ मुमताज़ साहब जिनका इंतखाबी निशान वाटर कूलर है,
یہ عمران خان کے کینڈیڈیٹ ہیں۔ عمران خان نے اپنی ساری زندگی جو تھی وہ ہمارے لیے لگا دی ہے، ہماری قوم کے لیے لگا دی ہے۔ جو پچھلے 16 ماہ تھے اس میں انہوں نے ہماری معیشت کا، ہماری زراعت کا، ہمارے مزدور طبقے کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ اب ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ عمران کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیا جائے اور ان کو کامیاب کیا جائے۔ حافظ ممتاز اور فاروق ارشد ہی اس حلقے کی جان ہیں اور ان کے لیے ہی ہمارا گاؤں جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے۔ ہمارے گاؤں کی میجورٹی جو ہے وہ اس وقت حافظ ممتاز اور فاروق ارشد کے ساتھ ہے۔ فاروق ارشد تو ہر گھر میں موجود ہے، یہ میں نے آقا صاحب آپ سے کہنا تھا۔ باقی ندیم صاحب پاس کھڑے ہیں، ان کا بھی آپ بیانیہ دیں۔ اچھا جی، سرگرمیاں جو ہیں اس وقت سخت سردی میں بھی جاری ہیں، اور میرے ساتھ اگر میرا کیمرہ مین دکھائے تو یہ ڈھول جو ہے ابھی موجود ہے یہاں پہ، جوش و خروش جو ہے وہ بالکل پایا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی سر بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 195 میں کس کی اکثریت سے کون جیتے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہمارے گاؤں کا جو سروے ہے، ہم نے فرداً کافی برادریاں جو ہمارے گاؤں میں بیٹھی ہوئی ہیں، جتنے بھی دوست ہیں سب سے پوچھا ہے، انشاءاللہ فاروق ارشد صاحب اور حافظ ممتاز صاحب انشاءاللہ ہمارے گاؤں سے ون کریں گے انشاءاللہ۔ جی اس وقت میرے ساتھ جتنے بھی سپورٹران آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ سارے جو ہیں فاروق ارشد اور حافظ ممتاز کے سپورٹران موجود ہیں، اور یہاں پر بالکل جو ہے ایک خوبصورتی سے ڈھول کی تاب پر ان کا استقبال کرنے کے لیے کھڑے ہیں۔ تو کچھ دیر میں چوری فاروق ارشد صاحب یہاں پہنچیں گے، اور اس کے بعد ہم مزید اس گاؤں کے جو حوال ہے وہ آپ کو بتاتے رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیں جی۔ عوامی جسٹس پارٹی نے گجرا سے حلقہ N105 میں پڑھا لکھا نوجوان امیدوار کے طور پر میدان میں اتارا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ وائس نیوز میاں اشتیاق درویشی سے۔ جی بالکل، عوامی جسٹس پارٹی پاکستان نے گوجرا کے حلقہ NA105 میں اپنا کینڈیڈیٹ اتارا ہے۔ میرے ساتھ اس میں موجود ہے رانا ارسلان سعید من، جن سے جانتے ہیں کہ ان کی پارٹی کا منشور کیا ہے اور یہ کیسے کمپین کر رہے ہیں۔ جی رانا صاحب۔ جی سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری پارٹی کا جو منشور ہے انصاف اتحاد روزگار، جس کو لے کر ہم ڈور ٹو ڈور گھر گھر جا کر پارٹی کا پیغام بھی پہنچا رہے ہیں اور اپنی بھرپور الیکشن کمپین بھی چلا رہے ہیں۔ انتخابی نشان گلاس کے ساتھ ہم اپنے منشور کے ساتھ عوام کے اندر موجود ہیں، میدان عمل میں ہیں۔ آگے لوگوں کا جو بھی رد عمل ہوگا وہ ہمیں ایکسیپٹ ہوگا۔ اچھا یہ آپ کو کیا ضرورت پیش آئی ہے؟ ہر تیسرا جو ہے نوجوان آج کل جو ہے وہ اٹھا، وہ الیکشن لڑ رہا ہے، وہ جی میں نے الیکشن لڑنا ہے، میں نے ایسے کرنا ہے۔ کمپین جو ہے وہ آپ کی وہ ایک موٹر سائیکل پہ ہے، گاؤں میں، دیہاتوں میں یا شہروں میں۔ تو اگر آپ کسی حق میں وڈرا کیوں نہیں ہوتے آپ کے، تاکہ کوئی اور بندہ آگے آئے؟ آپ کیونکہ پارٹی جو ہے ایک چھوٹی پارٹی ہے، لیکن آپ جو ہے نا وہ پھر بھی جو ہے نا وہ میدان میں اترے ہوئے۔ سب سے پہلے بنیادی بات یہ ہے کہ جو ہماری بڑی پارٹیاں ہیں نا، وہ عام عوام میں سے جو پڑھے لکھے تعلیم یافتہ نوجوان ہیں ان کو موقع ہی نہیں دیتے۔ تو عوامی جسٹس پارٹی پاکستان نے حقیقی معنوں میں عام عوام میں سے تعلیم یافتہ نوجوانوں کو آگے آنے کا موقع پرووائڈ کیا۔ ہمارا مقصد عوام کے اندر ایک شعور لے کے آنا ہے، ایک بیداری لے کے آنا ہے، فرسودہ نظام کے خلاف اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہے۔ یہ جو جگیردارانہ وڈیرا سرمایہ دارانہ نظام ہے، یہ کبھی بھی عام عوام کے مسائل حل نہیں کر سکتا، اور نہ یہ عام عوام میں سے تعلیم یافتہ نوجوانوں کو کبھی بھی یہ پلیٹ فارم مہیا کریں گے کہ وہ آئیں اور ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں یا ملک کی قیادت کریں یا ملک کی قیادت سنبھال کر اپنا عملی کردار ادا کر سکیں۔ تو اس لیے ہمارا آنے کا مقصد عوام کے اندر ایک شعور لے کے آنا ہے، کہ تاکہ ہر عام بندے کے اندر یہ جستجو پیدا ہو کہ میرے اندر بھی یہ صلاحیت موجود ہے کہ میں خود بھی میدان عمل میں آ کر الیکشن میں حصہ لے سکتا ہوں اور اپنا بھرپور کردار ادا کر سکتا ہوں۔ جی رانا ارسلان کی آپ نے گفتگو سنی، ان کا کہنا تھا کہ ہم جو اس میدان عمل میں ہیں صرف ایک فرسودہ جو جگیرانہ۔ محلہ شریف پورہ میں 2 گروپوں کی مبینہ لڑائی ہوئی، جس میں ایک شخص زخمی ہو گیا۔ لڑائی کو مبینہ طور پر ڈکیتی کا رنگ دے دیا گیا۔ تھانہ سٹی کی حدود میں سمندری روڈ پر واقع محلہ شریف پورہ میں 2 گروپوں کے درمیان لڑائی ہوئی، جس پر ایک گروہ کا شخص چھری لگنے سے زخمی ہو گیا۔ زخمی شخص نے لڑائی کو مبینہ ڈکیتی کا رنگ دے دیا اور کہا کہ مجھ سے 20 لاکھ روپے چھین کر لے گئے۔ اطلاع ملتے ہی SHO سٹی حاکم علی جائے وقوع پر پہنچ گئے اور ایک شخص کو گرفتار کر لیا، جبکہ شواہد اکٹھے کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔
پی ٹی آئی کے امیدوار حلقہ N107 ریاض فتیانہ کی مختلف امیدواران اور کارکنان سے ملاقات ہوئی۔ پی ٹی آئی کے امیدوار حلقہ N107 ریاض فتیانہ اور پی ٹی آئی امیدوار حلقہ PP 123 آشفا ریاض فتیانہ کی فتیانہ ہاؤس کمالیہ میں سابق سٹی صدر پی ٹی آئی چوہدری کامران احمد نصرت، سٹی صدر پی ٹی آئی سردار ضیاء اللہ ڈوگر، سابق سٹی ناظم رائے عتیق الرحمان اور سابق نائب ناظم چوہدری اسلم BA سے ملاقات ہوئی اور حلقے کی سیاسی صورتحال پر مشاورت کی گئی۔ اس موقع پر رائے عمر حیات منج، میاں ریاض ٹوڈی، ملک عمر حیات، رانا کامران، دانیال بھٹی اور رانا مزمل، پیر بلال، رانا شرافت بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ تو خبر یہ ہے کہ چیچا وطنی روڈ پر براتیوں سے بھری گاڑی بے قابو ہو کر نہر میں جا گری۔ تفصیلات کے مطابق چیچا وطنی روڈ پر براتیوں سے بھری گاڑی بے قابو ہو کر نہر میں جا گری۔ حادثے کے نتیجے میں پانچ افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کی ٹیمیں جائے حادثہ پر پہنچ گئیں۔ ریسکیو 1122 نے زخمیوں کو THQ ہسپتال منتقل کر دیا۔ حلقہ N100 سے رانا ثناء اللہ خان کی انتخابی مہم کامیابی سے جاری ہے۔ یونین کونسل 157 کے سابق چیئرمین رانا راشد مقبول خان کا بڑا مارکا، ٹیڈی والا برادری کا اپنے خاندان اور سینکڑوں ساتھیوں سمیت رانا ثناء اللہ خان اور میاں اجمل آصف کی حمایت کا اعلان، جس سے حلقہ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی پوزیشن دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہے۔ چک 64 سے حاجی اقبال انصاری، عبدالغفار انصاری، تاج انصاری، خالد انصاری، امین انصاری، عمر علی انصاری، ذوالفقار بھٹو انصاری، شان انصاری، چاند انصاری، زاہد انصاری، عادل غفار انصاری اور دیگر نے اپنی برادری اور سینکڑوں ساتھیوں سمیت رانا ثناء اللہ خان اور میاں اجمل آصف کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ جہاں گھر وہی کاروبار، سینٹرل سکوئر میں اپنی بلڈنگ شروع کی ہے۔ DHA ملتان ترقی کرے گا تو ہمارا بزنس بھی بڑھے گا۔ وقت بدل رہا ہے اور بدلتے وقت کے ساتھ اب کاروبار ہوگا تو ملتان کی سب سے جدید اور ڈیولپڈ ہاؤسنگ کمیونٹی DHA ملتان میں 4 اور 8 مرلہ کے محدود کمرشل پلاٹس کی بکنگ کے لیے ابھی کال کریں۔ DHA ملتان، the new business hub of ملتان and South پنجاب۔ کبھی سجایا تصور میں ایسا جہاں ہو سکون اور راحت کا ہر سو سما۔ مین GT روڈ پر گوجر خان کے دل میں بن رہا ہے آپ کا مستقبل۔ سسٹینیبل اور فیوچرسٹک ڈیولپمنٹ کے تحت ایک نیا شہر ایسا جس میں سب ہے آپ کی سوچ کے جیسا۔ میک یور نیکسٹ میگا موو in a city that has no limits. Welcome to Mega City. مجھ میں جو لہر ہے یہ میرا شہر ہے، میرا پیار یہ جو شہر ہے اس کا چھایا سحر ہے، مجھ پہ یار اڑتی پھروں میں، بکھرے نظارے اور شاہکار، مجھ میں جو لہر ہے یہ میرا شہر ہے، میرا پیار رہے برکت رحمت یہ میری دعا ہے، میرے پروردگار۔ لاہور کی عمدہ ترین لوکیشن پر گھر بنانا ہوا آسان۔ رنگ روڈ سے صرف 2 منٹ کی مسافت پر سول سٹی لاہور۔ LDA سے منظور شدہ سول سٹی لاہور میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہیں۔ مین بولیوارڈ پر بلیک ٹاپ کا کام مکمل کر دیا گیا ہے، جبکہ مین گیٹ سمیت مسجد کی ڈیولپمنٹ کا کام بھی بہت جلد پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ رہائشی اور کمرشل پلاٹس